बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है नूर। आज आप लोग के साथ एक ईमान को ताज़ा कर देने वाली बहुत मुख्तसर सी जो मिरेकल स्टोरी है वो जिक्र करूंगी कि अल्लाह सुब्हाना व तआला पर तवक्कुल जो है वो इंसान की कितनी ज़्यादा मदद करता है और अल्लाह सुब्हाना व तआला किस तरह से जो है वो दुआओं को कबूल फरमाते हैं। और अस्तगफिरुल्लाह और दरूद पाक के तो जितनी फ़ज़ीलत मैं बताऊं, हमेशा मैं कहती हूँ बहुत ज़्यादा कम होती है। इनको अपनी ज़िंदगी का मामूल और वजीफ़ा बना लें। हालांकि मैंने इस पर जो है वो एक प्रॉपर वीडियो भी बनाया हुआ है जिसमें मैंने दरूद पाक के तमाम फ़ायदे जो हैं वो शेयर किए हैं। आप जा करके मेरे चैनल पर देख सकते हैं। सो इसी के साथ आ जाते हैं अपनी खूबसूरत सी मिरेकल स्टोरी की तरफ। तो मेरी ये प्यारी सी सिस्टर बताती हैं कि अभी 1 मंथ पहले अम्मी का ऑपरेशन हुआ था लेग का। फिर डॉक्टर ने 3 दिन पहले ये बोला था कि ऑपरेशन में मसला है, दोबारा होगा। और ये बात सुनकर हम सब लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि अभी तो ऑपरेशन हुआ है, अब फिर दोबारा ऑपरेशन जो है वो कैसे करवा सकते हैं। कितनी ज़्यादा तकलीफ इंसान को होती है, ऊपर से घर के सारे लोग टेंशन में आ गए। मैं अपने रोज़ाना के मामूल में दरूद इब्राहीम, दरूद पाक और अस्तगफिरुल्लाह को विर्द करती थी। मुझे अल्लाह सुब्हाना व तआला पर मुकम्मल यकीन है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला मेरी दुआ को ज़रूर सुनेंगे। मैंने अल्लाह सुब्हाना व तआला पर तवक्कुल रखकर अपना ये मामूल सेट कर लिया। सबसे पहले मैं असर से मगरिब के दरमियान में 11 मरतबा दरूद इब्राहीम पढ़ती और उसके दरमियान में दरूद रहमत बहुत ज़्यादा कसरत के साथ पढ़ती। जब मगरिब की अजान हो जाती तो मैं वापस से 11 बार दरूद इब्राहीम पढ़कर अल्लाह सुब्हाना व तआला से अपनी अम्मी के लिए बहुत ज़्यादा दुआएं करती। कुछ ही दिन मैंने ये अमल किया था। उसके बाद जब डॉक्टर से मुलाकात की और बातचीत की तो डॉक्टर ने कहा कि कोई बात नहीं है, अब दोबारा ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, दवाई से ही इंशाअल्लाह जो है वो ठीक हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरी ज़िंदगी का इतना बड़ा मौजज़ा है कि मैं आप लोग को बता नहीं सकती। माशाअल्लाह, सुभानअल्लाह। तो आप लोग देखें, कहाँ एक बार डॉक्टर ये कहते हैं कि दोबारा ऑपरेशन होगा, वहीं चंद बार जो है वो दरूद इब्राहीम के पढ़ने से डॉक्टर साहब ये कहते हैं कि ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, दवाई से ही जो है वो मसला हल हो जाएगा। और असर से मगरिब के दरमियान में दरूद पाक पढ़ने से बहुत ज़्यादा जल्दी जो है वो दुआएं कबूल होती हैं। मैंने इस बारे में जो है वो अपनी भी मिरेकल स्टोरी शेयर की हुई है और मेरे खुद के मामूल में भी यही तरकीब जो है वो रही है हमेशा से। असर से मगरिब के दरमियान में जो है वो दरूद इब्राहीम पढ़ना। मैं दरूद इब्राहीम पढ़ती हूँ, लेकिन ये सिस्टर जो है वो इस तरह से पढ़ती हैं और आप लोग इस तरह से भी पढ़ सकते हैं। ये भी एक बहुत खूबसूरत अंदाज है दरूद इब्राहीम पढ़कर अपनी दुआएं कबूल करवाने का अल्लाह सुब्हाना व तआला से। और कैसे हो सकता है जब दरूद इब्राहीम और दरूद रहमत पढ़कर आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया किया जाए और उनके वसीले से अल्लाह पाक से दुआ की जाए तो अल्लाह सुब्हाना व तआला कैसे जो है वो कुन नहीं फरमाएंगे। बस सारी बात आपके कामिल यकीन की है। अब सेकंड मिरेकल स्टोरी जो है वो आपके साथ जिक्र करूंगी, जो इनकी फ्रेंड की मिरेकल स्टोरी है जो इन्होंने मेरे साथ में जिक्र की। ये कहती हैं, मेरी एक दोस्त है, वो वैसे तो दीनी एटमॉस्फेयर में बड़ी हुई है। उनकी अम्मी नाना सब अच्छे हैं, माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा नेक हैं। नाना तो मस्जिद के इमाम हैं। उसको पढ़ाई का बहुत ज़्यादा शौक था तो वो एजुकेशन में उनकी फैमिली ने उनका एडमिशन करा दिया। और जब वो 8 स्टैंडर्ड में आई तब उन्होंने जो था वो अपनी कंपनी में बहुत ज़्यादा ख़राब लोग जो थे वो शामिल कर लिए। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला एटमॉस्फेयर हो गया और सारी बहुत ख़राब चीज़ें जो होती हैं आजकल के मॉडर्न ज़माने में वो सब होने लगी। बुरी संगत का असर उस पर कुछ इस तरह हुआ कि बचपन से ही उसे हेल्थ इशू थे। हेल्थ इशू की वजह से वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में रहती थी और जो नेगेटिव लोग थे, उसकी बैड कंपनी थी फ्रेंड सर्किल की, उन लोग ने उसके दिमाग में बहुत ज़्यादा नेगेटिव बातें भर दी। उससे कहा कि अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझे ठीक नहीं कर देते, अगर वो तेरी इतनी ही दुआएं सुनते तो तुझे ये बीमारी ही क्यों होती। और इंसान है वो नेगेटिव बातों में आकर जो है वो बहकने लगता है, वही उसके साथ होने लगा। उसका ईमान डगमगाने लगा और अल्लाह और उसके रसूल पर उसका यकीन कम होने लगा। आगे मिरेकल स्टोरी जिक्र करने से पहले यहाँ एक बात कहना चाहूँगी कि वाकई में ही बुरी संगत का असर जो है वो बहुत ज़्यादा पड़ता है। आप जो चीज़ देखते हैं, जो चीज़ सोचते हैं या जैसे लोगों में बैठते हैं, उस चीज़ का असर आपके ऊपर भी ज़रूर आता है। अगर कोई बहुत ज़्यादा बुरा इंसान है और वो नमाजी लोगों में रहने लगे, अच्छे लोगों में रहने लगे, तो कुछ दिन के बाद जो है वो थोड़ा थोड़ा अल्लाह सुब्हाना व तआला के करीब आएगा और एक वक्त पे वो मुकम्मल जो है वो नमाज पढ़ने लगेगा और अल्लाह सुब्हाना व तआला से जुड़ जाएगा। वहीं अगर एक इंसान जो है वो ख़राब चीज़ें देखेगा,
خراب کام کرے گا تو وہ جو ہے وہ ویسا ہی بن جاتا ہے، اس لیے اپنا جو سرکل ہے اسے ہمیشہ اچھا رکھیں۔ اس کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ اس سے سب نے بولا کہ تم جو ہو وہ فیس بک پر اکاؤنٹ بنا لو، اور اس نے وہ بھی اکاؤنٹ کریٹ کر لیا کیونکہ اس کے سارے فرینڈ سرکل کا اکاؤنٹ فیس بک پر تھا، تو وہ کیسے پیچھے رہ سکتی تھی۔ اور پھر دیکھتے دیکھتے ایسا وقت آیا کہ وہ فیس بک کی دنیا میں اتنا زیادہ کھو گئی کہ بہت زیادہ وہ میوزک سنتی، بہت زیادہ وہ ڈانس کرتی، ہر وہ کام وہ کرنے لگی تھی جو اسے نہیں کرنا تھا۔ اور یہ سب چلتا رہا۔ اس کے بعد وہ اتنی زیادہ گلٹی ہو گئی کہ وہ نماز بھی جب ہی پڑھتی تھی جب اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کوئی چیز چاہیے ہوتی تھی۔ اس کے علاوہ اس نے نماز سے بھی دوری اختیار کر لی، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کا ڈریسنگ سینس بھی چینج ہو گیا، کیونکہ سب لوگ اس کو بولتے تھے کہ تم جو ہو وہ شلوار سوٹ نہیں پہنا کرو، کیا اتنی سی ایج میں تم جو ہو وہ دادی بن گئی ہو۔ اور پھر وقت ایسا آیا کہ نماز سے بھی دور ہو چکی تھی، ڈریسنگ سینس بھی چینج ہو چکا تھا۔ اب اس کے دماغ میں اس بات نے گھر کر لیا تھا کہ اللہ اور اس کے رسول اگر ہوتے تو میری دعائیں سنتے، میرے ہیلتھ ایشو جو ہیں وہ ٹھیک کر دیتے۔ اور وہ یہ بھی احساس نہیں کرتی کہ میں بچپن سے ہی تکلیف میں ہوں، مجھے دعا کرنی چاہیے، لیکن اس کے ذہن میں صرف ان باتوں نے گھر کر لیا جو وہ لوگ اس کو بتاتے تھے۔ اس کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ اس کی جو بڑی بہن تھی وہ بیمار ہو گئی، 1 منٹ کو بھی انہیں سکون نہیں آیا، ہر جگہ دکھا کے دیکھ لیا، ڈاکٹر، حکیم، سب لوگ، لیکن انہیں کہیں بھی راحت نہیں ملی۔ پھر ان کی بڑی بہن نے نماز پڑھنا اسٹارٹ کی۔ نماز تو وہ پہلے بھی پڑھتی تھی، لیکن تکلیف کے درمیان میں انہوں نے نماز جو تھی وہ قضا کرنے لگی تھی، لیکن اس کے بعد انہوں نے یقین اور توکل کے ساتھ نماز پڑھنا شروع کی، طبیعت کے باوجود بھی۔ اور اس کے بعد انہوں نے قرآن شریف بھی پڑھا، اور اللہ سے رو رو کر اپنی طبیعت ٹھیک ہو جانے کے لیے بہت ساری دعائیں کی، تو انہیں شفا مل گئی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے۔ اب وہ بہت زیادہ بہتر ہیں الحمدللہ۔ جب یہ چیز میری دوست نے دیکھی تو اس کے دل پر اس بات کا اثر ہوا کہیں نہ کہیں، پھر وہ تھوڑا تھوڑا کر کے اس نے نماز پڑھنا دوبارہ سے اسٹارٹ کی۔ زیادہ جب بھی نہیں پڑھ رہی تھی، بس تھوڑی بہت پڑھتی تھی، وہ بھی یہ دیکھ کر کہ میری سسٹر جو ہے وہ نماز سے ٹھیک ہونے لگی۔ پھر ایک دن میری دوست نے کسی کے اسٹیٹس پر واٹس ایپ کے شاعری دیکھی۔ وہ شاعری کچھ اس طرح تھی کہ سب کچھ کیا میں نے تیرے لیے، لیکن تو بتا کہ تو نے میرے لیے کیا کیا۔ پھر میری دوست نے وہ شاعری جو تھی وہ نیٹ پر کمپلیٹ سرچ کی، تو جب میری دوست نے وہ شاعری پوری پڑھی تو اس کو یہ احساس ہوا کہ واقعی میں اس نے جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کچھ نہیں کیا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے لیے سب کچھ کیا۔ اور یہ دیکھ کر وہ بہت زیادہ شرمندہ ہوئی، اس کے دل میں خود بخود یہ خیال آنے لگا، اور پھر اس نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے توبہ کی، فیس بک، انسٹاگرام اکاؤنٹ سب ڈیلیٹ کیا۔ اب نماز اور قرآن سمجھتی ہے، ضرورت کے لیے نہیں، اب محبت کے لیے سجدے کرتی ہے، اور استغفار، درود شریف بھی پڑھتی ہے الحمدللہ۔ اب ماشاءاللہ سے وہ مکمل جو ہے وہ بدل گئی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسے بھٹکنے نہیں دیا، پھر سے ہدایت کی طرف لے کر آ گئے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ یہاں میں ایک بات جو ہے وہ آپ لوگ سے کہنا چاہوں گی کہ میں ہمیشہ اپنی میریکل اسٹوری میں یہ بات کہتی ہوں کہ جو انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے جڑا ہوا ہوتا ہے، اور وہ انسان اگر بھٹکنے لگتا ہے یا اللہ سے دور ہونے لگتا ہے، تو کوئی نہ کوئی نشانی، کوئی نہ کوئی سائن یا کچھ بھی اس طرح کا اس کے ساتھ معاملات پیش آتے ہیں کہ وہ دوبارہ سے جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس انسان کو کبھی گرنے نہیں دیتے، کبھی بھٹکنے نہیں دیتے۔ اور آج مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ اسی سے ریلیٹڈ جو میریکل اسٹوری تھی وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے میرے تک پہنچا دی، کہ آپ لوگ کو بھی اس بات پر یقین ہو جائے کہ اگر آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے جڑے ہوئے ہیں تو ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں غلطی آپ کریں، کیونکہ ہم انسان ہیں، فرشتے نہیں، غلطیاں ہوں گے، گناہ بھی ہوں گے، لیکن ہم کبھی بھی جو ہے وہ بھٹک نہیں سکتے۔ اگر بھٹکیں گے بھی تو کوئی نہ کوئی مدد، کوئی نہ کوئی سائن ایسا ہمارے سامنے آئے گا کہ ہم جو ہے وہ واپس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف کھنچ جائیں گے، اور کبھی بھی ہم غلط راستے پہ جو ہے وہ نہیں جا سکتے۔ اور ایک بات اور جو ہے وہ آپ لوگ سے کہنا چاہوں گی، انسٹاگرام یوز کریں چاہے فیس بک یوز کریں۔ فیس بک تو ویسے مجھے نہیں لگتا کہ زیادہ یوز کرنی چاہیے، کیونکہ مجھے خود بھی نہیں پسند ہے، لیکن اگر آپ انسٹاگرام یا کچھ بھی سوشل سائٹ یوز کرتے ہیں تو اس کو لمٹ میں یوز کریں اور اچھے پرپس کے لیے یوز کریں، کیونکہ سوشل میڈیا کا اور انٹرنیٹ کا یوز جو ہے وہ 2 طرح سے ہو سکتا ہے۔ اب آپ اسے اچھی طرح سے یوز کر لیں یا برے طریقے سے، یہ آپ کے خود کے اوپر جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ جو ہے وہ مجھے اور ان سسٹر کو، تمام امت مسلمہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتی ہوں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔